अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीह अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। जमान पाक तशद्दुद केस की तहकीकात के लिए GRT की जमान पाक आमद। टीम जमान पाक में हंगामा आराई के वाक़यात से मुतालिक क्राइम सीन का जायजा लेकर अपनी रिपोर्ट मुरतब करेगी। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ने कहा, बड़ी ताकतों ने अफगानिस्तान को मैदान जंग बनाए रखा। हम अफगान अवाम के मक़रूज़ हैं। हम तवक्को रखते हैं कि बड़ी ताकतें माज़ी की गलतियाँ फिर नहीं दोहराएंगी। बैनुल-अक़वामी बरादरी को भी अफगानिस्तान खित्ते और पूरी दुनिया की सलामती के लिए इंसदाद दहशतगर्दी की सलाहियत बढ़ाने में मदद करनी चाहिए। वज़ीर ख़ारिजा का शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारिजा इजलास से खिताब। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा, हमें सिफारती डिप्लोमेटिक पॉइंट स्कोरिंग के लिए दहशतगर्दी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी। रियासतों की जानिब से आलमी कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के खिलाफ वर्जी शंघाई ताउन तंजीम के मकासद की नफी है। आप अभी बहुत छोटे हैं, मुझे प्लीज आप इधर चेयर को एड्रेस करें, प्लीज चेयर को एड्रेस करें। डॉक्टर साहब, अपोजिशन लीडर साहब, भूल जाएंगे आप मुझे चेयर। सौदागर है, सौदागरी करने आते हैं और इसके अंदर भी सौदागरी हो रही है। ये इस बिल के पीछे क्या है? इस बिल के पीछे कोई रिव्यू की बात नहीं है चेयरमैन साहब, इस बिल के पीछे कोई रिव्यू की बात नहीं है सर। इंशाल्लाह कानून साजी नंबर पे होते हम कर लेंगे। सेनेट इजलास में हंगामा आराई, शोर शराबे में सुप्रीम कोर्ट इस्लाहात बिल मंसूर। अपोजिशन लीडर वसीम शहजाद ने कहा, ये सुबह शाम पार्लियामेंट को सुप्रीम कहते हैं और खुद ही इसकी तौहीन कर रहे हैं। पहले करप्शन के केसेस माफ करवाए, अब नाअहली के केसेस माफ करवाना चाहते हैं। इनका आयन और कानून से कोई ताल्लुक नहीं, ये सौदागर है, सौदा करने आए हैं। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए आने पर भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर ने रिवायती अंदाज में बिलावल भुट्टो का इस्तकबाल किया। गुज़श्ता रात भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से वज़राए ख़ारिजा काउंसिल के एहसास में इशारा दिया गया था। बिलावल भुट्टो की रूसी वज़ीर ख़ारिजा सर्गेई लारोव से भी मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी की अमूर समेत इलाकाई आलमी मसाइल पर तबादला ख्याल। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल की उज़्बेक हम मनसब से भी मुलाकात, तवानाई, तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। बिलावल सेक्रेटरी जनरल SCO से भी मिले। चीनी वज़ीर ख़ारिजा शंघाई ताउन तंजीम इजलास के बाद आज पाकिस्तान आएंगे। इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि मामला सियासी अमल पर छोड़ा जाए। हमने आपको नोटिस लेना छोड़ दिए। अगर आपका इत्तफाक हो जाए तो इम्तिहान से निकल सकते हैं। कोई हिदायत देंगे, ना ही मुज़ाकरात में मुदाखलत करेंगे। एक दिन इंतखाबात कराने के केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, इस अदालत ने हमेशा एहतराम किया और किसी बात का जवाब नहीं दिया। जब गुस्सा हो तो फैसले दुरुस्त नहीं होते, इसलिए हम गुस्सा ही नहीं करते। मसला हल नहीं हो रहा, मुनासिब हुक्म दें ताकि मामला हल हो जाए। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अदालत 14 मई के फैसले को लेकर बैठी नहीं रहेगी। अदालत ने अपने फैसले पर आइन के मुताबिक अमल करना है। आइन के मुताबिक अमल कराने के लिए आइन को ही इस्तेमाल कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने दोबारा इमरान खान की रिहाइश का जमान पाक के बाहर डेरे डाल लिए। तफसीलात जानते हैं सलमान लुकमान से। जी सलमान लुकमान। जी बिल्कुल, इमरान खान की रिहाइश का जमान पाक के बाहर मौजूद है। यहाँ पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा, टिकट होल्डर समेत सरगोदा से भी जो है तहरीक इंसाफ के जो जितने भी ओहदेदारान हैं वो यहाँ पर मौजूद। हम इनसे इस हवाले से बात करेंगे। जी सर, बताइएगा कि खान साहब यहाँ पे मौजूद हैं और आप लोग यहाँ पे आए हैं सरगोदा से, क्या कहेंगे इस हवाले से? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इमरान खान का सिपाही मुखातिब हूँ। तो हम अपने कायद की हिफाजत के लिए 3 दिन से यहाँ मौजूद हैं। उससे पहले भी हम यहाँ मौजूद थे। फिर हम अपने डॉक्यूमेंट कागजात नामजदगी जमा करवाने गए थे। एक दिन गए थे, कागजात जमा करवा के आ गए हैं। तो अपने दोस्तों के हमरा यहाँ मौजूद हैं, क्योंकि हमारा एक ही मैसेज है कि इमरान खान रेड लाइन है। इस रेड लाइन को क्रॉस करने की कभी भी कोशिश नहीं करना, क्योंकि इमरान खान पूरी कौम का लीडर है और उस लीडर की हिफाजत करनी हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमारे वो बच्चों के मुस्तकबिल की जंग लड़ रहा है। तो ऐसे लीडर बार बार पैदा नहीं होते। हमें ये एक नेक ईमानदार लीडर मिला है जो इस मुल्क की खुशहाली की बात करता है, गरीब आवाम की बात करता है। तो ये इम्पोर्टेड हुकूमत के हुक्मरान है, ये नहीं चाहते कि ये कौम आज़ाद हो, ये चाहते हैं कि कौम हमेशा ग़ुलामी में रहे। लेकिन उन्होंने एक ही नारा बुलंद किया है कि मैं अपनी कौम के ग़ुलाम नहीं बनने दूंगा। तो इंशाल्लाह हम इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए, पहले भी आपने देखा 2 दिन जिस तरह इन्होंने बर्बरियत शेलिंग की, इन्होंने डायरेक्ट गोलियाँ चलाई हैं। ऑन दी रिकॉर्ड आप देख सकते हैं कि ये जो कश्मीर का जैसे जम्मू कश्मीर के अंदर भारत मुजालम करता है, इस तरह इन्होंने हमारे कारकुनों के ऊपर, हमारे ऊपर मुजालम ढाए, डायरेक्ट फायरिंग की। तो इंशाल्लाह हम अपनी कायद की हिफाजत
حفاظت کے لیے یہاں موجود رہیں گے. بہت شکریہ جی. آپ دیکھ سکتے ہوں گے یہاں پہ کارکنان کی بڑی تعداد اور رہنماؤں کی موجود. ان کا کہنا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور عمران خان کی جو ہے حفاظت کرتے رہیں گے, اور تمام تر جتنے بھی لوگ ہیں عمران خان کی محبت میں یہاں پر جمع ہے زمان پارک میں. حکومت اور اپوزیشن ملک بھر میں ایک دن الیکشن کرانے پر متفق. حکومت نے ایک دن الیکشن کیس میں اپنا جواب سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا. حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ اسحاق ڈار نے جواب میں کہا ایک تاریخ پر الیکشن کے معاملے پر فریقین میں مذاکرات پر مثبت پیش رفت ہوئی. آزاد, شفاف اور منصفانہ انتخابات کے لیے وفاق اور صوبوں میں نگران حکومت پر بھی اتفاق ہو گیا. یہ طے نہیں ہوا کہ قومی, سندھ اور بلوچستان کی اسمبلیاں کب تحلیل کی جائیں گی. ملک کے بہترین مفاد میں مذاکرات کا عمل بحال کرنے کو تیار ہے. شاہ محمود قریشی نے کہا حکومت نے عدالت میں کوئی نئی بات نہیں کی. مذاکرات میں وقفہ ہم نے نہیں, حکومت نے مانگا. ہم مذاکرات کر رہے تھے, یہ پکڑ دھکڑ میں مصروف رہے تھے. ملک کو بحرانوں کی جانب سے دھکیلا جا رہا ہے. ہم معاملات کو سنجیدگی سے حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں. خواجہ سعد رفیق نے الیکشن کیس میں عدالت میں کہا آئین 90 روز میں انتخابات کا کہتا ہے مگر صاف شفاف انتخابات کا بھی کہتا ہے. پنجاب میں پہلے انتخابات سے بہت سے مسائل پیدا ہوں گے. ایک صوبے کا انعقاد ہونا تباہی لا سکتا ہے. مذاکرات میں دوسرا فریق کوئی لچک نہیں دکھا رہا. ہم انتخابات آگے نہیں کرانا چاہتے بلکہ ایک ہی دن کروانا چاہتے ہیں. کچھ چیزوں پر اتفاق ہوا اور جن چیزوں پر اتفاق نہ ہوا ان پر اتفاق ہو جائے گا. اسمبلیاں تحلیل بھی ہوں تو انتخابات نومبر میں ہو سکتے ہیں. فاروق کیس نائک نے کہا اسمبلی تحلیل سے پہلے بجٹ اور IMF معاہدے کی منظوری لازمی ہے. چیف جسٹس نے استفسار کیا IMF معاہدہ اور ٹریڈ پالیسی کی منظوری کیوں ضروری ہے. فاروق کیس نائک نے جواب دیا بجٹ کے لیے IMF کا قرض ملنا ضروری ہے. اسمبلیاں نہ ہو تو بجٹ منظور نہیں ہو سکے گا. اگر آج پنجاب یا خیبر پختونخوا کی حکومت ختم نہ ہوتی تو یہ مسئلہ کھڑا ہی نہ ہوتا. چیف جسٹس نے کہا الیکشن کمیشن نے کہا تھا صرف فنڈز اور سیکیورٹی چاہیے. ضروری تو نہیں کہ بجٹ جون میں ہی پیش کیا جائے, وہ تو مئی میں بھی پیش ہوتے رہے ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا موسمیاتی تبدیلی کا بحران انسانیت کے لیے خطرہ ہے. پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے سیلابی تباہی کا سامنا ہوا. تمام ممالک کے مفادات ایک دوسرے سے باہم جڑے ہیں. جنوبی ایشیا اور مشرق وسطی کے سنگم پر پاکستان کا مقام مثالی تجارتی راستہ بناتا ہے. سی پیک سے خطے کے ممالک ایک دوسرے سے روابط کو تیز کرنے میں مدد ملے گی. خیبر پختونخوا کی مقامی فلور ملز کی ہڑتال, پنجاب سے آٹے کی ترسیل پر پابندی, پشاور سمیت صوبے بھر میں آٹے کے بحران کا خدشہ, قیمتیں بڑھنے لگیں. مکس آٹے کے 20 کلو تھیلے کی قیمت 3250 ہو گئی. فائن آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 3400 تک پہنچ گیا. صدر آٹا ڈیلرز کے مطابق پنجاب سے خیبر پختونخوا کو آٹے کی ایک گاڑی کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا. افغانستان کی عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی 3 روزہ دورے پر پاکستان روانہ, کچھ دیر بعد اسلام آباد پہنچیں گے. وفد میں افغان وزارت تجارت اور صنعت کے اعلیٰ حکام شامل. افغان وزیر خارجہ سیف افریقی مذاکرات میں شرکت بھی کریں. پرویز الہی کے گھر پر جو کچھ ہوا اس کے بعد آپ کو اپنی آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے. لاہور ہائی کورٹ نے پولیس کو عثمان بزدار کی گرفتاری سے روک دیا. جسٹس طارق سلیم شیخ نے سرکاری وکیل کو کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہر کیس میں گرفتاری کیوں درکار ہوتی ہے. پیر تک گرفتار نہیں ہوں گے تو کچھ فرق نہیں پڑتا. ان کا ویکینڈ اچھا گزر جائے گا. عثمان بزدار کی ضمانت میں 8 مئی تک توسیع, کیس لارجر بینچ کو بھجوا دیا. شمالی وزیرستان میں شہید سپاہی نائب جاوید اقبال کی نماز جنازہ کوہاٹ میں ادا, آبائی گاؤں میں سپرد خاک. عوام کی کثیر تعداد میں شرکت. پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے شہید کو سلامی دی. گزشتہ روز شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں سے جھڑپ میں 6 جوان شہید ہو گئے تھے. پاکستان نیوزی لینڈ کی ون ڈے سیریز کا چوتھا میچ کراچی میں جاری. نیوزی لینڈ کا ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ. قومی ٹیم میں 4 تبدیلیاں, حارث روف, اسامہ میر, شان مسعود اور افتخار احمد پلئنگ 11 کا حصہ. پاکستان کو 5 میچز کی سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن بڑھتری حاصل. اب تک کے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل. Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge.
You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909 5762 982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس، انفارمیشن ټیکنالوژي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.